बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। देखिए, सबसे पहले ये इसको सादा सा समझना आप लोगों का ज़रूरी है। आज बल्कि मैं देख रहा था उनकी जो अटॉर्नी जनरल है पाम बॉन्डी, उसको बड़ा ज़्यादा निशाना बनाया गया पूरी उसमें हेयरिंग्स में। और वो बिल्कुल ढीठों की तरह, बिल्कुल ऐसे लग रहा था अभी पाकिस्तानी माहौल बना हुआ है जैसे, बिल्कुल ढीठों की तरह जो है आंसर कर रही थी, वो रटे रटाए तोते की तरह। वो सब उससे पूछते थे कि भाई अगर आप लोगों को कोई उसके एविडेंस मिले, और फिर आपने उस पर इंक्वायरी भी की, तो ये आधे पब्लिश कर दिए, आधे क्यों नहीं? और फिर जो विक्टिम है उनके नाम भेज रहे हो, जो बाकी हैं उनके नाम पूरे नहीं दे रहे। ये क्या बात है? उनके एड्रेस उल्टा दे रहे हो, उल्टा। तो यानी कि ये उसकी, आप लोग उन विक्टिम्स को सपोर्ट कर रहे हैं, या उल्टा पर लोगों को लिस्ट दे रहे हैं कि भाई इन इनका नाम है तो इनको साइड में कर दो। और इसी तरह कोई विक्टिम्स आए हुए थे, उन्होंने जो कोर्ट ऑफ जस्टिस में जिन्होंने राब्ता किया, तो वो भी बिठा के वो पूछा जा रहा था कि क्या कोर्ट ऑफ जस्टिस ने आपकी सुनी, तो उन्होंने कहा नहीं। एग्जैक्ट। अब ये आप कहते थे जी पाकिस्तान दुनिया का पता नहीं अदालती निजाम में आखिरी नंबर है कि कौन सा नंबर है, तो ये तो अब अमेरिका का हाल है। तो ये सिर्फ एक्सपोज हो रहे हैं। कोई अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में जब तक कोई निज़ाम नहीं बनेगा, वो इंसानी हयात की हिफाजत को यकीनी नहीं बना सकेगा। ये क्लियर है। उसके बाद जो आप दजाल की बात कर रहे हैं, देखिए दजाल जो है वो आपको क्या लगता है कि कौन सी साइड का होगा? देखिए, इसमें समझने के लिए दो बातें ना क्लियर कर लिया करें। शैतान और अल्लाह ताला का जो मुकालमा है ना कुरान में, उस पे जाना होता है। दुनिया की इब्तदा की कहानी, वहां से आपको पता चलता है कि अब शैतान ने जो ठानी है और मोहलत ले ली है अल्लाह से, है शैतान, बल्कि ये दुआओं में वास्ता दिया करें। ये बड़ा जबरदस्त वास्ता है। ए अल्लाह, अपने सबसे ज्यादा जमीन पे सरकश और बदबख्त की दुआ सुनने वाले, और उसको उसकी मांग पे मोहलत देने वाले, तू मेरी भी दुआ को मुस्तजाब फरमा, मेरी दुआ को भी कबूल फरमा। रोजों में ये दुआ लाजमी करें। ये वास्ता बड़ा वास्ता है कि या अल्लाह, तूने उस सरकश की दुआ को कबूल करके उसको मोहलत दे दी थी क्यामत तक की, हमारी भी फिर सुन। लेकिन बात यह है कि इस बात को समझना जरूरी है कि जो कई दफा मैं इस नुक्ते पे बात कर चुका हूँ, बार बार भी की जाए तो कम है, क्योंकि हम कौन सा सुबह इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं। मतलब हम भी तो फंसे ही पड़े हैं ना एक उस गारे के अंदर। देखिए, अल्लाह ताला के जितने इस्तेकाक है ना, वो अल्लाह के लिए मखसूस है। और हिस्ट्री में, तारीख में अल्लाह ताला ने जब वो अपने लिए कुछ मांगा है, अगर वो किसी और को आप देंगे या कोई और उसका वो करेगा, तो वो समझे कि वो शिर्क का मुर्तकिब होता है। अल्लाह ताला तो ये भी यहाँ तक भी गवारा नहीं करते कि आप नमाज उसी को पढ़ रहे होते हैं, झुक उसी को रहे होते हैं, लेकिन रिजवान जलाल को दिखाने के लिए खड़े हो जाओ मसले पे कि ऐ बड़ा नमाजी है जी। उसी नीयत लो जहन में हो गया, चलो यार इसको दिखाने के लिए पढ़ लो, खत्म होगी कहानी। वो इतना भी बर्दाश्त नहीं करता। तो इसी तरीके से जो एप्स्टीन फाइल्स में बच्चों को कुर्बान करने का मामला था, ये हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की जो वो थी ना, जो इब्राहिम, ये इब्राहिम अकॉर्ड और ये सारी जो कहानी है, वो हजरत इब्राहिम बेंचमार्क इसलिए बने कि उन्होंने राय खुदा में वो काम अंजाम दिए अल्लाह की मोहब्बत में, बच्चे और बेगम को छोड़ना, काबा जहाँ हमसाई करके आते हैं। इसी तरीके से हजरत इस्माइल पे छुरी फेर देना, ख्वाब में आ गया तो बेटे पे छुरी फेर देनी है, देखी गई। ये इश्क की जो उन्होंने दास्तान रकम की, तो उस दास्तान को अल्लाह ताला ने आपके लिए, हमारे लिए हज की फॉर्म में ता हयात ता क्यामत कायम कर दिया। इश्क की वो दास्तानों को यूं अपने उसमें बुलंद करता है। अब वहां बच्चे की कुर्बानी जो देते थे ये लोग, और बच्चों को जो ये काट काट के वो कर रहे थे अपनी तरफ से, ये खुदा की वो जो सिर्फ थी, वो जो उसका चार्म था, जो इलाही चार्म था कि मेरे लिए कोई अपना बच्चा दे रहा है, वो चार्म को ये शैतान अपनी उसमें उसको महसूस करने के लिए बच्चों को यूं बलियां ले रहे थे और काट काट के खा रहे थे, और जो भी इनके वो थे। और शैतान की दो काम हो रहे थे इससे। एक तो ये सिस्टम को दिखाना, खुदा के सिस्टम को ये दिखाना कि देखो मेरे लिए भी लोग जान दे रहे हैं, मेरे रास्ते पे भी जान देते हैं, कुर्बान करते हैं बच्चे ला ला के। और दूसरा, इंसानी दुश्मनी का सबूत, नफरत का सबूत। ये जितना हीनियस क्राइम इसमें हुआ, वो सारे का सारा शैतान की नफरत को यहाँ कर रहा है। अब लोग ये समझने पे कासिर हैं कि भाई इसका इलाज क्या है, क्योंकि इनका जो कोर्ट के जो भी कंडक्ट है या रूल्स हैं जितने भी पूरी दुनिया में, अब एंड्रयू वो मेरा ख्याल निकल भी गया, बेल भी हो गई।
प्रिंस एंड्रयू की। मतलब आप लोगों का इसका मतलब है आप लोग ये बावर करा रहे हैं लोगों को कि ये सिस्टम फेल हो गया इंसान को तहफ़्फ़ुज़ देने में। अब वाकई वो जो हम कहते हैं कि शहजादा आ रहा है और आगे वक्त सिर्फ बदल रहा है और ये जंगें उस जंगों में चली जाएंगी जो जंगे ज़हूर के करीब की होंगी। और तीसरी बात जो ये है कि दुनिया को समझ ही नहीं आएगी कि व्हाट टू डू, हाउ टू डू। ये जो सिचुएशन है ये बिल्ड हो चुकी। ये एप्स्टीन फाइल्स जो खुली हैं इनका ताल्लुक शैतान से है तो दज्जाल से क्यों नहीं है? जब जंगे वो आखिरी ज़मां की निशानियां पूरी तो ये सारी, और अब जो इसका खोलने का मकसद है वो सिर्फ ईरान अटैक जो है उसमें पूरी दुनिया को अपने घुटनों पर लाना है। ईरान अटैक एप्स्टीन फाइल्स की इस वक्त के खुलने के पीछे सबसे बड़ी रीजन है जिसके तहत ट्रंप 3 काम कर रहा था। ट्रंप ने टैरिफ लगाए, वर्ल्ड वॉर की तैयारी की। आपको याद होगा मैंने कहा था कि ये वर्ल्ड वॉर की प्रिपरेशन है। उसके बाद बिटकॉइन और ये सब क्रैश किए, मैंने कहा पैसे ये इन्होंने अंदर से निकाल के आपको घर भेज देना है, फ्लक्चुएशंस में मार देना है। अच्छा, उसके बाद जो तीसरा मैटर था वो ये था कि ईरान पे अटैक किए बगैर ग्रेटर इजराइल नहीं बनता। तो अब सूरत हाल ये बननी थी कि भाई एप्स्टीन फाइल्स लीक करो, पूरी दुनिया में जहां जहां कुछ को डरा दो, कुछ डर में हमारा काम करें कि भाई तुम्हारी भी फाइल। इसलिए अब अटॉर्नी जनरल आज भी वो जो पाम बॉन्डी को पूछी जा रहे थे कि भाई बाकी क्यों नहीं खोल रहे, तो वो बाकी इसलिए नहीं खोल रहे कि बाकी खोल दी तो फिर ऑपरेट नहीं होंगे। हमें तो ऑपरेट करना है ईरान के खिलाफ। आप मीडिया चैनल के मालिक हैं, आप दुनिया के किसी उसके, तो सबको मिलके एप्स्टीन फाइल्स के जरिए अटैक पे मजबूर करना है। क्योंकि ये एप्स्टीन फाइल्स आगे खोली किसने? ट्रंप ने। चेक करें, खोली किसने? ट्रंप ने। हालांकि अपना भी नाम अंदर है लेकिन मजबूर है ना, ब्लैकमेल हो रहा है। क्योंकि मिशन बड़ा ये है कि एप्स्टीन ने इतना अरसा मकड़ी का जाल बुना जिसके तहत पूरा मिडल ईस्ट, पूरी दुनिया ब्लैकमेल करके उनके अंदर की जो गंद है उनको एक्सप्लॉइट करके उनको ब्लैकमेलिंग स्टफ बनाया। आज आपका मोदी से लेके दुनिया का हर बड़ा लीडर उसमें ट्रैप्ड है और वो मजबूर है ईरान का खिलाफ जाने में, इसराइल की सपोर्ट करने में। तो ये उसका मिशन था। और एक मैं समझता हूँ कि कामयाब एजेंट की तरह लानते तो जो उसने लेनी थी ली। सो मैं तो कहता होता हूँ कि आप लोगों को जो कम से कम अपनी साइट शो करनी चाहिए, एप्स्टीन द पिम्प लिखा करें हैशटैग में, एप्स्टीन द पिम्प, ताकि ये अब कम से कम इसमें क्लैरिटी तो दें कि वो एक पिम्प था। लेकिन यहाँ आप देखिएगा इसराइल में वो हीरो होगा। हाँ, और एक और बात क्लियर कर दूं, आपने जो कहा कि प्रोग्राम के शुरू में कि खुदकुशी कर ली, और दूसरा क्या था, खुदकुशी के बाद आपने एक और कहा कि उसकी खुदकुशी पे आपने क्या कहा था? मैंने कहा था कि उसको ये है कि उसको मारा गया है, वो जिंदा है। तीसरी बात ये है कि वो सब फेक ड्रामा था, खुदकुशी और ये सब फेक ड्रामा था। और आज भी रूप बदल के उसकी कुछ पिक्चर्स एक्सपोज हुई हैं बियर्ड के साथ, और वो कह रहे हैं वो इसराइल में फिर रहा है। और डेफिनेटली ये बात ज्यादा समझ आती है। क्यों? क्योंकि भाई वो इतना पावरफुल सिस्टम के सारे तो उसके काने थे, उसको कौन फांसी दे सकता था? उसामा साहब। स्टीफन हॉकिंग जो फिजिक्स के बड़े साइंसदान हैं, पैरालाइज हैं, आप अंदाजा करें कि वो भी उसके जजीरे पे जाके वो भी पार्टियां करते रहे हैं। अब मुझे ये बताएं कि अब ये जो खूनियों के कत्लों वाली कहानी है, जो बिल गेट्स की फंडिंग है, बिल गेट्स क्योंकि उसके ऊपर बहुत सारे इल्जाम हैं। बिल गेट्स ने भारत में जो एआई कॉन्फ्रेंस हो रही है वहां जाना था, लेकिन उसने शिरकत नहीं की। उसके तर्जुमान तरदीद करें इन इल्जाम की। लेकिन आप ये देखें, सर एक अमेरिकन खातून है, बहुत बड़ी डॉक्टर है, मैं उनका नाम कोट नहीं बनल करता, वो मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त है, उनकी टीचर थी। उन्होंने कहा कि अगर ये जब ये वैक्सीनेशन शुरू हुई तो उसने कहा कि मुझे अगर चॉइसेस दी जाए कि ये वैक्सीन पियो या अमेरिका छोड़ दो, उसने कहा मैं अमेरिका छोड़ दूंगी, मैं वैक्सीन नहीं पीऊंगी। सारी पोलियो की वैक्सीन हमारे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के ऊपर ट्राई हो रही है, हमारे बच्चों को पिलाई जा रही है। मतलब क्या, आखिर क्या इससे क्या ठीक है, हम क्या हासिल करना चाह रहे हैं? कोई खास किस्म की हमारे अंदर कुछ जेनेटिक्स चेंज करने हैं या हमारा, मुझे नहीं, आप बताएं एजेंडा क्या है? क्योंकि बिल गेट्स बुरी तरह एक्सपोज हुआ है। देखिए आप लोग जब तक, चले इसकी कोई थीम को टेक्निकलिटी में खोलता हूं मैं। देखिए पुराने दौर के जो बुजुर्ग थे, औलिया कह लें कि जो सिलसिले थे आप लोगों के, वो मुर्गी को 7 दिन बांधते थे अपनी नजर के सामने,
خود ہاتھ سے دانا دیتے تھے، پھر ذبح کر کے پھر کھاتے تھے تاکہ اس کے معدے میں اگر کچھ ہو تو نکل جائے. اتنی احتیاط ہے اسلام میں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ دستی کو، اگلی فرنٹ لیگز کو پسند کیا، پچھلے حصے کو بھی نہیں. آپ لوگ تو ماشاءاللہ کیا بالز اور کیا جو کچھ بھی ہے کھا پی جاتے ہیں، جبکہ احتیاط یہاں ہے. ہاں، سیدھا کی احتیاط یہاں ہے کہ دستی کا پسند کرتے تھے، پچھلے حصے کے قریب کی ٹانگوں کا بھی نہیں، لیگز کا بھی نہیں، کہ وہ دوسرے حصوں کے قریب ہے. اسی طریقے سے جو اس کی جو سائنس ہے وہ یہ ہے کہ مان لیں میں نے آپ پہ جادو کیا. اب ٹیکنیکلی آج سمجھ لیں، میں گیا، میں نے آپ کے اوپر کسی کے پاس گیا، جہاں بھی گیا، بلکہ سنا ہے کوئی قانون پاس ہوا بہت اچھا ہے، اس پہ تو لوگوں کو بڑا بڑھ چڑھ کے اس کو ٹریگر کرنا چاہیے اس قانون کو. جہاں کوئی ایسا بیٹھا ہے کالا کولا جادو وادو کر رہا ہے، اس کو تو ٹھکوائے نا. یہ شیطان کے پورے سیکنڈ ہینڈ کمانڈ بنے ہوئے ہیں، جو ہم سارا دن لوگوں کی زندگیوں میں بیچاروں کی دیکھ رہے ہیں مسئلے. اچھا، اب اس میں رضوان صاحب یہ ہوگا کہ اگر صبح سے لے کے شام تک آج آپ پہ جادو ہے کہیں دنیا میں، صبح سے لے کے شام تک آپ اٹھے، آپ نے وضو کیا، آپ نے نماز کی، آپ پاس. اب جیسے ہی آپ بریک فاسٹ کے اس پہ گئے، اگر وہاں آپ نے کھایا وہ فوڈ جو ان کو پسند ہے تو فوراً اثر شروع. لائک انڈا، لائک اچھا انڈے کا کہتے ہیں جی انڈا مکروہ کیوں؟ آپ کو خود نہیں سمجھ آتی کہ انڈا مکروہ کیوں؟ دیکھ کے سمجھ نہیں آتی، عقل میں نہیں آتا وہ ہے کیا، مرغے کا سپرم؟ مطلب کم آن، اس میں اتنی کون سی راکٹ سائنس ہے؟ اتنے گالے بھولے بن جاتے ہیں کہ انڈا کیوں مکروہ ہے جی؟ تو انڈا اسی لیے مکروہ ہے، دے لو اٹ. اس کے بعد آپ وہاں کوئی ایسی چیزوں کا استعمال کریں، بیکری آئٹم، خمیر کا آئٹم بھی جو ہے اسی میں فال کرتا ہے. تو اب شروع ہوگی کہانی. لیکن اگر رضوان صاحب نے انڈا نہ کھایا، صبح بیکری آئٹم نہ کھایا، اب اس کو کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ابھی فی الحال اس کے سٹمک میں آ کے انہوں نے رہنا تھا، ادھر رہنا تھا، ادھر فوڈ چاہیے تھی، دانا ان کا چاہیے تھا. اب بندہ ظہر میں پہنچ گیا، ظہر میں اس نے پیازوں کا سلاد کھا لیا، اولیو کا سلاد، سیب سرکہ، اب بھی میدا صاف، اب بھی جادو نہیں ہوگا. شام کو جب اس نے کٹے کا گوشت کو ہاتھ لگایا، پائے پوئے رگڑ لیے، بس پھر فوراً حملہ. پوائنٹ از دیٹ، سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ اس معدے میں جب تک حرام یا جب تک ان کی مرغوب غذا نہیں آئے گی وہ نہیں ایکسیس کر سکتے. اور مضبوط ہے آپ کا. جیسے ہی اچھا آپ کو نہیں لگتا ایک اتنی سی گولی کھاتے ہیں دھوئیں نہیں نکال دیتی آپ کے جسم کے؟ بتائیں، ہے تو اتنی سی گولی، کیا کی ہے وہ بھائی؟ بات سمجھیں کہ آپ کے جب بھی کچھ سٹمک میں جاتا ہے ایک ری ایکشن بلڈ ہوتا ہے، وہ انرجیز باڈی کے اندر جاتی ہیں اور آپ کی باڈی کے پورے میکنزم کو آپریٹ کرتی ہیں. تو اب وہ جو اثرات ہیں وہ تب ہوں گے جب آپ کی باڈی میں ان کی غذا، ان کی کو مرغوب غذا ڈالی جائے گی، پھر جادو ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا. علاج میں ہم یہی تو کرتے ہیں، کہتے ہیں انڈا مچھلی بند کر دو، بڑا گوشت بند کر دو. گوشت اگر بڑا مٹن دمبا چلو زیادہ سیف ہے، اوپر سے آیا تھا، دمبے کو کھاؤ لیکن بڑی بسم اللہ کے ساتھ، بڑی بسم اللہ کے ساتھ. تو اب سمجھیے کہ جو آپ کا نقطہ ہے وہ بالکل ویلڈ ہے. یہ لوگ ان کا کوئی مرغوب نقطہ ڈالتے ہیں اس ویکسین کی فارم میں جو ہمارے جسموں میں آ جاتا ہے، جس کے تحت شیاطین ایزی ایکسیسیبل ہے. آج یہ جو سارے آپ لوگ موبائلوں پہ لگے پڑے ہیں پاگلوں کی طرح، یہ بھی تو ہو سکتا تھا آپ کہتے ہیں میں نہیں کرتا. کیوں نہیں کہتے آپ لوگ میں نہیں کرتا؟ آپ کا بڑا بزرگ بھی لگا ہوا ہے، انہوں نے پورا آپ کو نیٹ میں جکڑا ہے، آج اس کے بغیر گزارا ہی نہیں ہے. اسی طریقے سے اب جو کرونا آیا تھا وہ اس کی ٹیسٹر تھا. جدھر بہترین ویکسینیں چلی تھی، جدھر بہترین معاملات چلے تھے، وہاں کرونا کی تعداد معاملات زیادہ تھے. اور جہاں یہ سب نہیں تھا، اذانیں تھی، وضو تھے، جہاں وضو تھے، اذانیں تھی، وہاں یہ ریشو نہیں آئی. ڈڈو کھانے والے سب سے زیادہ مرے، سانپ کھانے والے سب سے زیادہ مرے. بلاک کی تعداد ایکسپوز ہوتی ہے، اکتوبر میں چائنا مرنا شروع ہوتا ہے، فروری میں جا کے ایکسپوز ہو، وہ بھی سموں سے پتہ چلتا ہے کہ یار اتنی سم بند ہو گئی اچانک اس ملک میں. وہ بھی ہارورڈ پتہ نہیں یا امریکن کسی بھی اس کی بات خود ہی لیک کی ہوگی. تو بات یہ سمجھیں کہ ان ویکسین اور ان کے ذریعے آپ کی باڈیز کو صرف اور صرف ایک دانہ ڈالا جاتا ہے، جس دانے کے تحت اس کو پتہ ہے کہ میری خوراک ادھر نشانیاں لگ رہی ہیں آپ کے جسموں میں، تاکہ آنے والے وقت میں دجال اور اسی آپ کے کمپیوٹر اور اسی سارے کے تحت آپ کو جکڑنا بہت آسان ہوگا. اور یہ اگلا جو حملہ آئے گا وہ دیکھیے گا، جو چانسز ہیں کہ کس اگلی وبا کے، وہ آپ کو بتائے گی پتہ. اس میں تو آپ بالکل پیرالائز ہو رہے ہوں گے، کیونکہ اس میں یہ بھی شیطانی چیزیں بہت زیادہ حاوی ہو کے آئیں گی آپ پہ.
تو یہ ہے اس کا میکنزم. تو اس کے لیے بہترین بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی منہ میں ڈالنے لگے، پہلے تو ایئرپورٹ پہ ہر طرف ہم دیکھتے ہیں لگی ہوتی ویکسینیں، تو جب آپ کو پتا ہے ایئرپورٹ پہ آنا ہے تو ایک ٹیشو بہترین قسم کا ہاتھ میں رکھیں، پانی کی بوتل بھی ہاتھ میں رکھیں، اور جیسے ہی وہ آپ کو منہ میں ڈالیں پہلے تو پڑھ لیں، دعائے کعب پڑھ لیں، کوئی اعوذ باللہ پڑھتے جائیں. جیسے ہی وہ منہ میں آئے اس کو انہیل نہ کریں، مطلب اس کو انٹیک نہ کریں، سوری انٹیک اس کا نہیں لینا، اور اس کو منہ میں رکھ لیں، تھوک بنا لیں، ٹیشو پہ پھینک لیں، آگے ڈسٹ بن آ رہا ہے، یہ زیادہ سیف ہے. اس کے بعد کلی کریں فوراً ادھر، اور دعا پڑھنی شروع کر لیں، اور اس وقت دعا پڑھتے جائیں. اعوذ باللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اسی طریقے سے اب یہ بھی کہہ سکتے ہیں واف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. یہ نا مشن سٹیٹمنٹ کے طور پہ اس آیت کو آگے آپ لوگوں کو چلانا ہوگا. یہ جو اب میں نے لفظ کہے ہیں یہ ویسے سورۃ بقرہ کی آخری دو آیات میں سے ہیں اور بڑی مقبول ہے، معراج کا تحفہ ہے، لیکن یہ جو لائنز ہے نا آخری، یہ آپ لوگوں کے لیے اس وقت مشن سٹیٹمنٹ ہے، آپ کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کو اب یہ سب کچھ چاہیے، فتح چاہیے کافروں پہ. اور کافر وہی ہیں جو اللہ کا انکار کرتے ہیں، کافر وہ نہیں ہے جو آپ جن کو کافر کہتے ہیں. کافر وہ ہیں جن کو جو اللہ کے ہونے کا انکار کرتے ہیں، شیطان پرست ہیں. یہی سارا گروہ اور گینگ. تو واف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، کہ قوم کافرین پہ مجھے جو ہے نصرت میری فتح نصیب کر. تو یہ کرتے ہوئے اگر آپ کریں گے انشاءاللہ تو کوئی یہ آپ پہ اثر نہیں کرے گی.